अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ लाइबा खान। नाज़रीन, नेपाल के बच्चों के बारे में कहा जाता था कि ये सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, ये मीम्स बनाते हैं, ये रील्स देखते हैं, इसके अलावा ये अपने मुल्क में इनकलाब कभी भी नहीं ला सकते। लेकिन उन बच्चों ने तमाम लोगों की बातों को गलत साबित किया और अपने मुल्क के करप्ट हुक्मरानों का तख्ता उलट दिया। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद है अयाज अहमद। ज़रा बताइएगा कि ये जो इनकलाब आया ये सोशल मीडिया की वजह से आया या इसके पीछे कोई और रीज़न थी? जी, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। इन बच्चों के बारे में कहा गया कि ये सिर्फ रील्स देखते हैं, मीम्स बनाते हैं, ये किताबें नहीं पढ़ते, इनको तारीख़ का नहीं पता। लेकिन इन बच्चों ने पूरी दुनिया को हैरान और परेशान कर दिया। सिर्फ नेपाल की नहीं, आप बांग्लादेश की मिसाल ले लें, आप श्रीलंका की मिसाल ले लें, इंडोनेशिया के अंदर जो हुआ आप उसको देख लें। इन सारी की सारी चीज़ों को आप देखेंगे तो आपको एक चीज़ सब में वाज़िया यकसा नज़र आएगी, यानी कि सेम नज़र आएगी। और वो क्या है? वो है हुक्मरानों का तर्ज़ ज़िंदगी कि जो हुक्मरान हैं वो अयाशियाँ करते हैं, उनको बिल्कुल भी नहीं पता कि उनके मुल्क की जो आवाम है वो किस हाल में गुज़र रही है। अब लोग ये तो कह रहे हैं कि जी नेपाल के अंदर सोशल मीडिया साइट्स के ऊपर पाबंदी लगी और जो जेन ज़ी है वो बाहर निकल आई और उन्होंने हुकूमत का तख्ता उलट दिया। बात इतनी सादा नहीं है। असल बात यह है कि जो नेपाल के वज़ीर आज़म हैं उनके तो वहमो गमान के अंदर भी नहीं था कि ये सारी की सारी चीज़ें हो जाएंगी। उनको ये लगता था कि हम अपने बच्चों को बड़े आराम से कंट्रोल कर लेंगे, अगर कोई बाहर निकल के एहतजाज करेगा इनको पकड़ेंगे, इनको जेलों के अंदर बंद कर देंगे, इनके ऊपर मुकदमे करेंगे, लिहाजा मुल्क के अंदर किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा, हमारी हुकूमत टिकी रहेगी। लेकिन ये छोटे छोटे बच्चे जिस तरीके से बाहर निकले और जैसे इन्होंने कुर्बानी दी है, जिस तरीके से आगे खड़े हुए हैं, हमें इसकी मिसाल नहीं मिलती। इससे पहले हमने इसी तरह का मिलता जुलता नज़ारा बांग्लादेश के अंदर देखा, श्रीलंका के अंदर देखा, इंडोनेशिया के अंदर देखा। वहाँ पर भी अवाम निकली और अवाम ने निकल कर हुक्मरानों को बड़ा टफ टाइम दिया। श्रीलंका की हुकूमत भी गिरी, बांग्लादेश की हुकूमत भी गिरी और अब हमने देखा कि नेपाल की हुकूमत भी गिरी है। और सिर्फ ये कहना कि जी ये इनकलाब सिर्फ सोशल मीडिया की वजह से आया, तो ऐसा नहीं, ठीक है जी। इससे पहले आप देख लें कि जो फ्रांस का इनकलाब आया था तब तो सोशल मीडिया नहीं था, जब ईरान का इनकलाब आया था तब तो सोशल मीडिया नहीं था। इनकलाब की जो सबसे बेसिक वजह होती है ना, जो बुनियादी वजह होती है, वो ये होती है कि हुक्मरानों के अंदर और आवाम के अंदर जो फासला है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। हुक्मरान यहाँ पे पहुँच जाते हैं और आवाम बेचारे नीचे पिसी रह जाती है। और एक न एक वक्त आता है, एक न एक टाइम आता है कि जब आवाम का गुस्सा उस इंतहा को पहुंच जाता है कि अवाम बिफर पड़ते हैं, बाहर निकलते हैं और हर चीज़ को वो मलियामेट कर देते हैं। और यही हाल हमने देखा है बांग्लादेश के अंदर, श्रीलंका के अंदर और अब नेपाल के अंदर। अच्छा, नेपाल की हुकूमत का ये कहना है कि वो सोशल मीडिया नहीं देखते थे। विद आर्मी चीफ भी यही कहते हैं कि उनका कोई कंसर्न नहीं था सोशल मीडिया से, उनको नहीं पता था कि सोशल मीडिया पे क्या हो रहा है। लेकिन अब वो सब इंडिया में बैठकर ये देख रहे हैं कि हमारे साथ हो क्या गया। अब मुझे ये बताइएगा कि नेपाल की हुकूमत को ये अंदाज़ा था कि उनकी हुकूमत गिर जाएगी, इतना बड़ा इनकलाब आ जाएगा? देखें, किसी भी मुल्क के अंदर ये जो हुक्मरान होते हैं ना, जो अशराफी होती है, जो गरीब आवाम को लूटते हैं, खून सोचते हैं, चूसते हैं, इनके जहन में दूर दूर तक कहीं भी नहीं होता कि अवाम बाहर निकलेगी और हमारा तख्ता उलट देगी। ये हसीना वाजिद की जिस दिन हुकूमत गिरी है, जब लोग उसके महल के अंदर घुसे हैं, वहाँ पर दोपहर का खाना लगा हुआ था और गर्म खाना था और उसको सिर्फ 15 मिनट लगे थे। हसीना वाजिद को बांग्लादेश की आर्मी ने कहा था कि सिर्फ 15 मिनट आपके पास, निकले यहाँ से, अवाम पहुँच गई है। और इनको भी नहीं अंदाज़ा था, इनके वज़ीर आज़म चंद दिन कबल चाइना के अंदर माशाल्लाह रेड कॉर्पेट के ऊपर उनका इस्तकबाल हुआ था, वो वहाँ पर टहल रहे थे, बिल्कुल इजी माहौल में थे। उनको तो अंदाज़ा भी नहीं था कि मेरे मुल्क के अंदर क्या होने वाला, किस तरीके से बच्चे बाहर निकलेंगे और हमारी हुकूमत को जो है वो मलियामेट कर देंगे। तो उनको इस चीज़ का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। और जो इन्होंने ये कहा ना जी हम सोशल मीडिया नहीं देखते, तो अब ये देखेंगे और अब ये देख भी रहे हैं। तो सोशल मीडिया को आप दुनिया के अंदर आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। हमने ये पिछले तकरीबन 2-3 सालों में सोशल मीडिया की पावर जो दुनिया के अंदर देखी है, इससे पहले इसकी मिसाल नहीं मिलती। बेशक आप उसको इलेक्शन के अंदर देख लें या आप उनको जो पब्लिक एहतजाज करती है उसमें देख लें। एहतजाज की मिसाल आपके पास बांग्लादेश की है, श्रीलंका की है, अब नेपाल की है, इंडोनेशिया के अंदर एहतजाज हो रहे हैं, फ्रांस के अंदर एहतजाज हो रहे हैं। और अगर इलेक्शन की मिसाल लेनी है तो भी 3 मिसालें आपके पास मौजूद है। पाकिस्तान की मिसाल मौजूद है, हिंदुस्तान की मिसाल मौजूद है और अमेरिका की मिसाल मौजूद है कि इलेक्शन के अंदर सोशल मीडिया ने इतना बड़ा रोल प्ले किया
کہ جو بڑے بڑے لوگ تھے جن کو یہ لگتا تھا کہ نہیں ہم کنٹرول کر لیں گے, ہم نتیجہ اپنی مرضی کا لیں گے, وہ اپنی مرضی کا نتیجہ نہیں لے سکے. پاکستان میں تحریک انصاف کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ بھائی ہو کا عالم ہوگا, ہمارے بڑے بڑے تجزیہ کار کہتے تھے ہو کا عالم ہوگا, کوئی باہر نہیں نکلے گا. اور پھر سب سے زیادہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کی تھیں. ہندوستان کے اندر مودی نے نعرہ لگایا تھا کہ اب کی بار 400 پار, بمشکل, بڑی مشکل سے وہ حکومت بنا سکا. امریکہ کے اندر امریکہ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی پورا زور تھا کہ بھئی ڈونلڈ ٹرمپ کو نہیں آنے دینا, تو ڈونلڈ ٹرمپ آ گیا سوشل میڈیا کی وجہ سے. ایلون مسک کا بہت بڑا کردار تھا, ایکس کا بہت بڑا کردار تھا اس میں. تو سوشل میڈیا کو دنیا کے اندر اب نہیں روکا جا سکتا. سوشل میڈیا ایک بہت بڑی فورس بن چکی ہے, اور سوشل میڈیا کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ آنے والے وقت میں دنیا کے اندر اور بھی تبدیلیاں آپ کو نظر آئیں گی. ہر عام آدمی جاننا چاہتا ہے کہ پاکستانی میڈیا پر نیپال کی انقلاب کی خبریں کیوں نہیں ہیں؟ آخر کیوں نہیں پاکستانی عوام کو دکھا رہے کہ نیپال میں اتنا بڑا انقلاب آیا ہے؟ پاکستان کا میڈیا انقلاب کی کیا خبریں دکھائے گا نیپال سے؟ یہ اپنے ملک کی خبریں نہیں چلاتے. یہ اپنے ملک کے اندر جو ہو رہا ہے یہ وہ نہیں دکھاتے, تو باہر کی انہوں نے کیا دکھانی. اور ویسے بھی ہمارا میڈیا ہو یا ہماری اشرافیہ ہو, یہ ایک لفظ سے ڈرتے ہیں, خوف محسوس کرتے ہیں, ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جب ایک لفظ ان کے کانوں میں پڑتا ہے, اور وہ ہے انقلاب, چینج, تبدیلی. ان کو پتہ ہے کہ جس دن انقلاب آ گیا, جس دن عوام کھڑے ہو گئے, جس دن عوام نے اپنا حق مانگنا شروع کر دیا اور پیچھے نہ ہٹنے کا انہوں نے ارادہ کر لیا, اس دن پھر ہمیں اپنی کرسیاں بھی چھوڑنی پڑیں گی, ان کی عیاشیاں بھی ختم ہوگی, سب کچھ ختم ہوگا. اس وجہ سے پاکستان کے اندر یہ چیزیں کنٹرول ہیں, ہمارا میڈیا اس کے اوپر بات نہیں کرتا. بڑا ضروری سوال ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ پاکستان میں بھی اس قسم کا انقلاب آ سکتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے, آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے نوجوان بھی نکل سکتے ہیں؟ جیسے نیپال میں جین زی جنریشن نکلی ہے, ایسے ہماری جنریشن بھی جین زی نکل سکتی ہے؟ دیکھیں, یہ بات صرف پاکستان کی نہیں ہے, بلکہ یہ اصول پوری دنیا کے لیے ہے. جیسے میں نے سٹارٹ میں آپ کو بتایا کہ انقلاب قوموں کے اندر کب آتے ہیں, تبدیلی قوموں کے اندر کب آتی ہے؟ جب آپ کی حکمران اشرافیہ اور آپ کی عوام کے درمیان جو فرق ہے نا, جو فاصلہ ہے, وہ بہت زیادہ ہو جائے, اور ایک مقام ایسا آتا ہے, ایک کنڈیشن ایسی آتی ہے کہ جہاں پر عوام کو یہ انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے کہ بھائی اب اس اشرافیہ کا ہم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ان کو ذرا فرق نہیں پڑتا کہ ہمارے کیا مسئلے مسائل ہیں, ہمیں کیا پریشانیاں ہیں. ابھی پاکستان کی مثال آپ لے لیں, سیلاب آیا ہوا ہے. جس وقت ہندوستان سے خبریں آ رہی تھی کہ پاکستان کے اندر سیلاب آ سکتا ہے, محترمہ مریم نواز صاحبہ اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ جاپان کے اندر موجود تھی. اب ہمیں یہ پتہ ہے کہ جنوبی پنجاب تک یہ سارا معاملہ پہنچ چکا ہے اور سندھ تک پہنچے گا, تو سندھ کے جو حکمران آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب, وہ جو ہیں وہ ملک سے باہر چلے گئے. تو آپ اندازہ لگا لیں, ان کا لیول آف سیریسنس دیکھ لیں کہ یہ عوام کے ساتھ کتنے سنسیئر ہے. تو جب فاصلے بڑھ جاتے ہیں حکمرانوں اور عوام کے درمیان, تو پھر پاکستان ہو, ہندوستان ہو, بنگلہ دیش ہو, نیپال ہو, سری لنکا ہو, انڈونیشیا ہو, فرانس ہو, دنیا کا کوئی بھی ملک ہو, پھر عوام باہر نکلتی ہے, اور باہر نکل کر عوام پھر بتاتی ہے کہ آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ کیا ظلم اور زیادتی کی ہے. یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ فاصلے آہستہ آہستہ بڑھتے جا رہے ہیں؟ جی بالکل. آپ پچھلے 3 سال کا حساب کتاب لگا لینا کہ پچھلے 3 سالوں میں پاکستان کے اندر کیا ہوا ہے. ہر گزرتے دن کے ساتھ فاصلہ بڑھتا جا رہا ہے, اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب لوگوں کی برداشت جواب دے جائے گی, لوگ پھٹ پڑیں گے, لوگ باہر نکلیں گے اور ان سے اپنی جان چھڑائیں گے. بہت بہت شکریہ آپ کی قیمتی رائے کا. ناظرین, مزید ہم آپ کو اپڈیٹس دیتے رہیں گے, دیکھتے رہیے PNP نیوز.